अच्छा जवाब आपके प्रीवियस क्वेश्चन का तो खैर आंसर मैं दोबारा यहाँ पे दे देता हूँ। आपका क्वेश्चन ये था कि हम जो है सीपी को प्रॉब्लम स्टार्ट में हम सीपी को इलेबोरेट करेंगे या हम इंटरवेंशन जो वाइटल थेरेपी को करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे आप ये हेडिंग अगर आप थीसिस लिखते हैं तो थीसिस में फिर आप हेडिंग भी दे सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन ऑफ द कंडीशन एंड फिर आप लिखते हैं डिस्क्रिप्शन ऑफ द इंटरवेंशन। तो सबसे पहले आप कंडीशन को डिस्क्राइब करेंगे, उसको करेंगे थोड़ा सा डिफिनेशन करेंगे विच विल बी बेस्ड ऑन द लिटरेचर जो आपके केस में सेरेब्रल पॉलिसी है एंड सेरेब्रल पॉलिसी की कुछ टाइप्स वगैरह इस पर आप मैंने पूरा आप इसको सिर्फ डिफिनेशन हद तक नहीं बल्कि आप इसको डिस्क्राइब करेंगे काजेस क्या है एक दो लाइन में, टाइप्स क्या है या ये सेरेब्रल पॉलिसी है क्या चीज। अ, इसके बाद जो है हम आ जाएंगे टुवर्ड्स द डिस्क्रिप्शन ऑफ द इंटरवेंशन। तो डिस्क्रिप्शन ऑफ इंटरवेंशन जो है फिर उसमें आप वाइटल थेरेपी के बारे में बात करेंगे। तो मेरे ख्याल में ये क्वेश्चन आपका हल हो गया। दूसरे क्वेश्चन की तरफ ये कोई क्वेश्चन और तो नहीं है इसके बारे में? आई थिंक इट विल बी मच क्लियर नाउ। सर जी सर, ये क्लियर हो गया सर। मैं ये पूछ रहा था सर कि जो हमारा हमने जितना लिटरेचर किया है सर इसके बारे में, जी जी। तो 3-4 मैक्सिमम एफसीटीज हमें मिले हैं सर। तो इंक्लूजन क्राइटेरिया में अगर हम एफसीटीज रखते हैं तो फिर सर 3-4 कम नहीं होगी सर। और वो भी इतनी स्पेसिफिक वो सीपी के बारे में नहीं है सर, जो वाइड एथोरिटी की का यूज वो इतना भी स्पेसिफिक नहीं था सर। सही है। अच्छा ये में जरूरी नहीं है कि आपकी स्टडी जो है सिस्टमेटिक रिव्यू में 10 12 20 30 आर्टिकल हो, बल्कि 3 आर्टिकल्स पर भी आप सिस्टमेटिक रिव्यू कर सकते हैं। मतलब आपके मिनिमम जो है वी कैन से दैट 3 आर्टिकल्स आपके हैं। आप इसमें से अगर आपकी लिटरेचर अवेलेबल नहीं है तो आप अपना इंक्लूजन क्राइटेरिया थोड़ा सा आप इसको रिलैक्स कर सकते हैं। इसमें वेरिएबल लिस्ट जो है जैसे मिसाल के तौर पर आपकी इसमें हम सिर्फ ये कहेंगे कि एटलीस्ट जो है वहां पे सेरेब्रल पाल्सी की पेशेंट हो और उन्होंने वाइटल थेरेपी यूज की हो। अगर 3 आरसीटीज भी अगर मिल जाते हैं तो उस पर जो है आप सिस्टमेटिक रिव्यू कर सकते हैं। तो जरूरी नहीं है कि आप जो है 5 10 12 दैट इज नॉट मिनिमम जो है आप 3 पर भी जो है सिस्टमेटिक रिव्यू कर सकते हैं। सही है। ओके सर। अच्छा यहाँ पे हमने थोड़ा सा सेशन में टाइम कम तो हम जल्दी जल्दी कर रहे थे। हम दोबारा से मेथोडोलॉजी की तरफ जाएंगे कि हम मेथोडोलॉजी में क्या क्या डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा तो सिंपल साइज और ड्यूरेशन की जो हमने कहा कि इसकी इतनी वो इतनी ज़रूरी नहीं है। डेटाबेसिस भी हो गई थी, हमारे पीको भी हो गया था। अब आ जाएंगे टूवर्ड्स हम आपके सही है। अच्छा डेटाबेसिस में एक चीज याद रखिए कि आप दो तरह की मतलब उसमें जैसे अभी हमने कहा मेडलाइन है, पेट्रो है, या सिनहाल है या जितनी एप्स को हास के एम्बेस है, एमिड है, वो डिस्कस है। ये मुख्तलिफ वेबसाइट तो इसको कहा जाता है कि दीज आर नोन एज द इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेसिस। तो अच्छी बात तो ये होती है कि आप इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेसिस में टाइम भी मेंशन करें कि कहाँ से कहाँ तक हम रिट्रीव करेंगे आर्टिकल को। अगर नहीं लिखना भी तो यू कैन जस्ट नेम कि भाई ये हमारे इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेसिस होंगे। इसके अलावा जो है आई विल नॉट रिकमेंड, थोड़ा सा उसके आपके लिए मुश्किल हो जाएगा अंडर ग्रेड लेवल पर। लेकिन यू कैन आल्सो सर्च द ग्रे लिटरेचर इज वेल। मुख्तलिफ जो उसकी सोर्सेज है ग्रे लिटरेचर के, जैसे मिसाल के तौर पर ओपन ग्रे .eu जो है, यहाँ से आप ग्रे लिटरेचर मुराद ये है कि लिटरेचर विच स्टिल नॉट पब्लिश्ड दैट इज नोन एज द ग्रे लिटरेचर एंड द लिटरेचर विच इज बीन पब्लिश्ड दैट इज नोन एज द वाइट लिटरेचर। तो ये जो मेडलाइन पेड्रो है सिन्हाल है इसमें आपको वाइट लिटरेचर मिलेगा। ग्रे लिटरेचर अनपब्लिश लिटरेचर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो उसके लिए जब डिफरेंट डेटाबेसेस है जहाँ से आपको ये ग्रे लिटरेचर मिल सकती हैं। तो एक तो हमने कहा है कि ओपन ग्रे जो है ये हो सकती है। इसके अलावा एक वेबसाइट है विच इज नोन एज द प्रोक्वेस्ट डिसर्टेशन। ये एक ऐसी वेबसाइट है जिसमें मुख्तलिफ लोगों की जो थीसिस होती हैं वो यहाँ पे प्रेजेंट होती है। कंप्लीट थीसिस दे आर अवेलेबल एंड यू कैन इजीली डाउनलोड इन द पीडीएफ। तो वहां से भी आपको अब ये थीसिस जरूरी नहीं कि इसकी जो आर्टिकल स्ट्रक्चर हो पब्लिश हो,
تو वहां से भी आप सर्च कर सकते हैं कि प्रोक्वेस्ट डिसर्टेशन में। इसके अलावा जो है एक और भी सोर्स है ओपन ग्रे के लिए, और ये सॉरी ग्रे लिटरेचर के लिए, विच वी सिंपली कॉल इज द डार्क पोर्टल। या इसके अलावा इथोस जो है, ये भी जो है यूके का एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको ग्रे लिटरेचर जो है मिल सकती है। तो ये प्रोक्वेस्ट हो गया, ओपन ग्रे हो गया, इथोस, और या जो डार्क पोर्टल है, ये जो है आप ग्रे लिटरेचर के लिए यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पे आप सिंपल जो है वाइट लिटरेचर की बात करें कि हम सिंपल वाइट लिटरेचर शामिल करेंगे, तो ये बात आप अपनी इंक्लूजन में फिर शामिल करेंगे कि हम जो है सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड लिटरेचर शामिल करेंगे। एक्सक्लूडेड में आप ये करेंगे कि द डेटा विच इज नॉट पब्लिश्ड विल बी एक्सक्लूडेड फ्रॉम द स्टडी। सही है? इसके अलावा हमने सर्च स्ट्रेटजी पर भी थोड़ी सी डिटेल से बात की। सर्च स्ट्रेटजी हम आपको यहाँ पे थोड़े से डिस्कस भी करेंगे प्रैक्टिकली कि हम किस तरह जो है एक सर्च स्ट्रेटजी कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप लिखेंगे इस तरह कि आपकी सर्च स्ट्रेटजी जो है देयर विल बी बेस्ड ऑन वाइटोथेरेपी, सेरेब्रल पॉल्सी, एनआरसीटीज। ये आपकी तीन चार बेसिक जो मेजर वर्ड्स है, की वर्ड, इसके इर्द गिर्द जो है आपकी पूरी सर्च स्ट्रेटजी होगी। और फिर आप जो है यहाँ पे जैसे हमने कहा कि ये चार जो है तीन की वर्ड्स के बेस पर हमारी पूरी सर्च स्ट्रेटजी होगी। इसके फिर हम सिनोनिम्स डिस्कस करें, लिखेंगे कि ये सिनोनिम जो है फिर हम यूज कर सकते हैं। सही। इसके अलावा अगर आप मिडलाइन यूज करते हैं डेटा, वहां पे फिर आप मेडिकल सबजेक्ट हेडिंग जो है वो यूज कर सकते हैं। इसके अलावा फिर प्री टेक्स्ट वर्ड जिसे हम कहते हैं, जैसे अभी हमने कहा कि ब्रेन पॉलिसी है या सीपीए पॉलिसी है, तो ये जो है हम यूज कर सकते हैं। सही। अच्छा, डेटा कलेक्शन प्रोसीजर में हमने फिर बात की कि आप जो है मुख्तलिफ जो स्टेजेस होते हैं ना, कि सबसे पहले स्टेज जो है ये स्क्रीनिंग का है। तो आपको हमने एक लिंक भी भेजा था एक वर्कशॉप का, आई थिंक आप लोगों ने उसको अटेंड किया होगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन की थी उधर, तो अगर आप अटेंड भी नहीं किया तो आपको एक लिंक मिल जाएगा दोबारा, उसमें आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी। अगर आपको रिकॉर्डिंग या आपने रजिस्ट्रेशन नहीं की तो आई विल सेंड यू दैट रिकॉर्डिंग रिगार्डिंग द कोविडेंस, जो एक टूल है, ऑनलाइन टूल है, वेब बेस्ड टूल है, विच इज वन ऑफ द बेस्ट टूल टू यूज फॉर द स्क्रीनिंग पर्पस। दो आप इससे डेटा एक्सट्रैक्शन भी कर सकते हैं, लेकिन डेटा एक्सट्रैक्शन आप मैनुअली भी कर सकते हैं, कोविडेंस से भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप स्क्रीनिंग जो है ये कोविडेंस से करें तो ये ज्यादा बेहतर रहेगा। ये बहुत सिस्टमेटिक वे में आपकी स्क्रीनिंग प्रोसेस करेंगे। इंशाल्लाह इस पर हम जो है एक पर्टिकुलर सेशन भी रखेंगे कि हाउ वी कैन स्क्रीन आवर आर्टिकल्स थ्रू द कोड। उसमें कुछ सिंपल स्टेप्स है कि हम पहले इंपोर्ट करते हैं अपने रेफरेंसेस को, फिर इसमें हम देखते हैं कि इसमें ये इररिलेवेंट है या रेलेवेंट, इस तरह की कैटेगराइजेशन होती है। तो इसमें फिर हम जो रेलेवेंट होती हैं फिर वो एक तरफ आ जाते हैं, जो इररिलेवेंट है वो फिर एक्सक्लूड हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह ये जो अभी हमने डिस्कस किया कि रिट्यूट आर्टिकल हमारे पास आ जाए, उसमें हम फिर कुछ थ्रू ऑन द बेसिस ऑफ रिगार्डिंग और इंक्लूजन एक्सक्लूजन क्राइटेरिया, उसके बेस पर या तो हम कुछ स्टडीज को इंक्लूड करेंगे, कुछ एक्सक्लूड करेंगे। तो ये इंशाल्लाह हम करेंगे थ्रू द कोविडेंस, और आई विल रिकमेंड कि आप कोविडेंस से करें। अच्छा, कोविडेंस के बाद जब आपकी स्टडीज आ जाते हैं कि भाई दीज आर आवर इंक्लूड, सपोज तीन स्टडीज आ जाते हैं, चार आ जाते हैं, पांच आ जाते हैं, एंड दैट विल बी नाउ इंक्लूड इन आवर स्टडीज। द नेक्स्ट स्टेप इज कि आप एक डेटा एक्सट्रैक्शन फॉर्म जो है वो बनाएंगे, और वो एक्सेल शीट में बना सकते हैं, आप जो है वर्ड में भी बना सकते हैं। और इसमें आप पहले इसकी पायलटिंग भी कर सकते हैं, या पायलटिंग से अच्छी है कि आप जो है सोच समझ के कि भाई यहाँ पे हमें कौन कौन सी डेटा जो है ये चाहिए होगी, फिर आप जो है यहाँ पे प्रपोजल में लिखेंगे इस तरह कि सपोज जैसे हमने एच बी और जे के एग्जांपल दिया, तो आप लिखेंगे कि एच बी एंड जे के विल बी रिस्पॉन्सिबल, दे विल बी screen the retrieved articles on the covidence after the selection of studies। जो स्टडीज हमारे साथ इंक्लूड हो जाएंगे, the A, B, C and the X, Y, Z authors, they will review the articles। अब इंडिपेंडेंट रिव्यू करेंगे। इंडिपेंडेंट रिव्यू का मतलब ये है कि ए बी सी जो आर्टिकल्स को रिव्यू करेगा, उसको दूसरी एक्स वाई जेड का पता नहीं चलेगा कि उसने क्या जो है रिव्यू। तो ये
ایٹ دا اینڈ پھر جو ہے آپ کہیں گے بھائی اف دیئر از سم کنفلکٹ یا ڈس ایگریمنٹ آ رہی ہے تو اس میں ہم جو ہے دیئر ول بی another پرسن. آپ چونکہ آپ چار بندی جو ہیں یہ اسٹوڈنٹس جو ہیں یہ کر رہے ہیں تو اس میں سے آپ دو کو ایک بندے کو پھر آپ ڈیسائیڈ کریں کہ یہ پھر کنفلکٹ ریزالو کرے گا. تو یہ سیکنڈ اسٹیپ پھر کیا ہوگا کہ آپ ان آرٹیکل سے ڈیٹا نکالیں گے اور وہ ڈیٹا جو ہے آپ جو ہے ایک پہلے سے آپ کے ایک فارم بنا ہوگا آپ بنائیں گے. ڈیٹا ایکسٹریکشن فارم سے کہتے ہیں. اس کی آپ پائلٹنگ بھی کر سکتے ہیں کہ ہمیں یہ جو ڈیٹا ہم نے یہاں پہ اوپر لکھا ہے ہیڈنگ کیا یہ ڈیٹا ہمیں مل سکتا ہے کہ نہیں مل سکتا. تو وہاں سے آپ کے جیسے ہی جو انڈیپینڈنٹ ریویورز جو ہیں یہ آپ کی ڈیٹا ایکسٹریکشن کریں گے. تو اس ڈیٹا ایکسٹریکشن کے بعد جو ہے ہم ساتھ ساتھ پھر کریں گے دا رسک آف بائس اسسمنٹ. جو ہے رسک آف بائس اسسمنٹ سے مراد سمپل آپ اس طرح لے سکتے ہیں کہ جو اسٹڈیز انکلوڈیڈ ہیں اس انکلوڈیڈ اسٹڈیز کی کوالٹی ہم اسس کریں گے. اور ہم نے کہا کہ آپ اس کو کوکرین رسک آف بائس اسسمنٹ ٹول سے کر سکتے ہیں, پیڈرو سے کر سکتے ہیں, جیڈٹ سے اسکیل سے کر سکتے ہیں. لیکن آپ پیڈرو یوز کریں. اس کی وجہ یہ ہوگی کہ پیڈرو چونکہ آسان بھی ہے اور آپ پہلے سے پریکٹس میں بھی ہیں اور سٹی کے لیے ہم یہ یوز کر سکتے ہیں. تو پیڈرو کے بیس پر پھر آپ اس کی کلاسیفیکیشن بھی کر سکتے ہیں کہ پور کوالٹی ہے, فیئر کوالٹی ہے, گڈ کوالٹی ہے, ہائی کوالٹی ہے, ایکسلنٹ کوالٹی ہے. تو یہ بھی جو ہے آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں. اچھا یہ بھی ایک ٹیبلیٹڈ فارم میں ہوگا کہ آپ اوپر سے جو ایک ایک کالم کے اوپر لکھیں گے دس از کوشچن 1, کوشچن 2, کوشچن 3, یعنی ٹوٹل 10 کوشچنز ہوتے ہیں, 11 کوشچن ہوتے ہیں. ان میں سے ایک پہلا کوشچن جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کا ہے کہ وہ تو اگر آپ میٹ ہو رہا ہے تو پھر آپ جو ہے 1 to 10 جو نیکسٹ پیج ہے وہ کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ جو رو کی سٹارٹ میں آپ اسٹڈی کی فرسٹ آتھر پلس اس کا جو ایئر آف پبلیکیشن یہ لکھے گی. جیسے مثال کے طور پر ایک اسٹڈی RCT ہوئی ہے اور جواد از دا فرسٹ آتھر, تو آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں 2022 میں پبلش ہو گئی ہیں کہ جواد ایٹ آل 2022. اور پھر اس ہر ایک کالم جو اوپر کوشچن ہوگا یہ پھر انشاءاللہ وہ ہم پولیٹیکلی ڈسکس کریں گے. لیکن چونکہ اب وہ ضروری نہیں ہے صرف آپ لکھیں پروپوزل میں, کس طرح کریں گے یہ پھر ہم جب تھیسس لکھیں گے تو اس میں لکھیں گے. یہاں پہ آپ سمپل یہ لکھیں کہ جیسے ہمارے ڈیٹا ایکسٹریکشن ہو جائے گی, پہلی اسکریننگ ہوگی, اسکریننگ کے بعد پھر ڈیٹا ایکسٹریکشن ہوگی, اس کے بعد جو ہے ہم رسک آف بائس اسسمنٹ کریں گے اور تھرو دا پیڈرو اسکیل کریں گے. صحیح. اس کے بعد جو ہے ہم آئیں گے ٹورڈز دا. اچھا یہ بھی آپ لکھ سکتے اپنے پروپوزل میں یہ لکھ سکتے ہیں کہ جب ہم ڈیٹا ایکسٹریکشن کرتے ہیں تو کون کون سی ڈیٹا جو ہے ہم آرٹیکل سے نکالیں گے. جیسے مثال کے طور پر آپ اس کی فرسٹ آتھر نیم جو ہے وہ ہمیں چاہیے ہوگی, ایئر آف پبلیکیشن ہمیں چاہیے ہوگی, اٹ از اے ہاسپٹل اسٹڈی یا کمیونٹی اسٹڈی تک کیا تھی. اس کے علاوہ پارٹیسپینٹ انفارمیشن جو ہے وہ آپ نکال سکتے, جیسے سمپل سائز جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا, ایج ہے, جینڈر ہے, اس کی کلینکل کریکٹرسٹک آپ جو آپ کی یا ٹائپ آپ سیرو پالسی ہے کہ ان کی کون سی ٹائپ کے ساتھ یہ پیشنٹ تھا. اس کے علاوہ آپ جو ہے جو آپ کا مین انٹروینشن ہے وائٹل تھراپی, اس کے بارے میں اس کی کون سا سیشن کیا تھا, کتنی سیشن دی تھی, مطلب اس کی جو کریکٹرسٹک ہے انٹروینشن کریکٹرسٹک یہ آپ ایک کالم میں لکھیں گے. اور اس کے نیکسٹ کالم میں آپ کا ہوگا اینی ادر تھراپی اور پرسیو, تو اس کے بارے میں آپ لکھیں گے. تو کمپیریٹو گروپ کے بارے میں انفارمیشن آپ شیئر کریں گے, آپ کی انفارمیشن جو وائٹل تھراپی کے بارے میں آپ انفارمیشن لکھیں گے. اور پھر آؤٹ کم میئرز جو ہے وہ کون کون سی یوز کی گئی اینڈ وین اینڈ ہاؤ دے ور ایڈمنسٹریٹڈ. اسی طرح جو ہے آپ جو ہے اینڈ میں ایک کنکلوزیو ریمارکس بھی آپ دے دیں گے کہ بھئی اسٹڈی کے سگنیفیکنٹ تھا, نان سگنیفیکنٹ تھا, افیکٹو تھا, یعنی ایک ورڈ میں اس طرح آپ کریں گے. صحیح. تو یہ آپ کا ہو جائے گا ڈیٹا رسک آف بائس اسسمنٹ. اب ڈیٹا سنتھسس اگر آپ میٹا انالیسس کر رہے ہیں تو پھر جو ہے اچھی بات ہے کہ آپ جو ہیں یہ ڈیٹا سنتھسس کریں. لیکن اگر آپ جو ہیں صرف سسٹمیٹک ریویو کرنا چاہتے ہیں تو پھر ڈیٹا سنتھسس کی ضرورت نہیں ہے. یعنی ڈیٹا انالیسس پروسیجرز جو عام اسٹڈیز میں ہوتے ہیں یہاں پہ آپ ڈیٹا سنتھسس ہی کہہ سکتے ہیں, جو بیسیکلی ریویو مینیجر یا شارٹلی اس کو ریویو مین کہا جاتا ہے, یہ ایک
سافٹ ویئر ہے جسٹ لائک اسپیسیز کی طرح ایک انالیسس سافٹ ویئر ہے جس پہ ہم انالیسس کرتے ہیں، لیکن اس پہ ہم یہ میٹا انالیسس کی انالیسس کراتے ہیں. تو اگر آپ میٹا انالیسس بھی کرا دیتے ہیں تو پھر آپ ریمین کون سا ریمین یوز کریں گے، اور پھر اس میں آپ لکھ سکتے ہیں کہ آئی اسکوائر اسٹیٹسٹک یوز کریں گے، ہیٹروجینیٹی یوز کریں گے، اور ہیٹروجینیٹی یوز کریں گے آن دا بیسس آف وچ وی کین کاٹ کہ بھائی کتنی ہے اس میں ویریشن. تو چونکہ آپ یہاں پہ اس کی ضرورت نہیں ہے تو ڈیٹا انالیسس پروسیجر میں آپ لکھیں گے کہ ناٹ اپلیکیبل. صحیح. تو یہ ہمارا کچھ تھا کہ ہم جو آپ کر سکتے ہیں. باقی ڈیٹیل جو ہے اس میں آپ جیسے مثال کے طور پر آپ کے کچھ ڈیٹا ہے، اس کی مسنگ ڈیٹا ہے، اس کو کس طرح ہینڈل کریں گے، یا جو ہے ڈیٹا مینجمنٹ ہے وہ کس طرح کریں گے، یا اگر میٹا انالیسس کر رہے ہیں تو سب گروپ انالیسس یا سسٹمیٹک ریویو میں کس طرح کریں گے، میٹا بائز کس طرح کریں گے. تو یہ ساری چیزیں تو ہیں، اتنی اس کی ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے. آپ جو ہے اس کو ایک شارٹ ورژن میں لکھیں، اس میں سے آپ جو ہے اپنا یہ انکلوژن ایکسکلوژن آپ کے لیے ضرور لکھیں. ڈیٹا کلیکشن پروسیجر یا کے بجائے آپ لکھیں اسٹیپس ڈیورنگ دا، کون سے اسٹیپ ہوں گے. تو پہلا اسٹیپ جیسے ہم نے کہا کہ دیٹ ول بی سلیکشن آف ڈیٹا بیسز، سرچ بنائیں گے، لٹریچر سرچ اسٹریٹجی بنائیں گے، پھر ڈیٹا بیسز پہ سرچ کریں گے. ہمارے ساتھ ایک بنڈل آف آرٹیکلز آئیں گے، بنڈل آرٹیکل کی ہم اسکریننگ کریں گے. اسکریننگ کے بعد ہمارے کچھ ایکسکلوڈیڈ آرٹیکل ہو جائیں گے، کچھ انکلوڈیڈ ہو جائیں گی. انکلوڈیڈ آرٹیکل کے پھر ہم جو ہے کوالٹی اسسمنٹ دیکھیں گے، رسک کا بائس اسسمنٹ دیکھیں گے. انکلوڈ اسٹڈیز سے پھر ہم جو ہے ڈیٹا ایکسٹریکشن کریں گے، اور اسی ڈیٹا ایکسٹریکشن کے بیس پر پھر ہم جو ہے ریکمنڈیشن لکھیں گے، ہم کنکلوژن لکھیں گے، جس کے بیس پر ہم کہیں گے yes this is an effective treatment, it should be used in the it should be added to the protocol. There is no such benefits or advantages of adding the vital therapy in the protocol for the cerebral palsy patient. تو یہ کچھ سیدھا سیدھا جسے آپ کہہ سکتے ہیں باتیں تھی جو ہم نے ڈسکس کیا. اس میں اگر آپ کی کوئی کوشچن ہو تو آپ یہاں سے ہم حل کریں گے، ادروائز دین وی آر گوئنگ ٹو اینڈ دا سیشن. اچھا جواد اینڈ باقی جو ہنا ہے اور لائقہ ہے، یہ ایک چیز جو آپ لوگ یاد رکھیں کہ ہم نے آبجیکٹیو میں لکھے تھے، مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ آبجیکٹیو میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ آبجیکٹیو یہ اس میں آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ ٹو دا پرائمری آبجیکٹیو جو ہے ہمارے یہ ہوگا کہ ٹو اسس دا افیکٹس آف دا وائٹل تھراپی کمپیئر ٹو اینی انٹروینشن اور پلیسیبو. کیونکہ ہم وہاں پہ پیکو میں یہی چیز لے کر ہیں نا، تو ہمارے آبجیکٹیو جو ہے دیٹ وڈ بی بیسڈ آن آور ریسرچ کویشچن. تو ریسرچ کویشچن میں ہم دو چیزوں کے کمپیریزن نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم وائٹل تھراپی ان کمپیریزن ٹو اینی ٹریٹمنٹ اور نو ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں. اس لیے آپ کا آبجیکٹیو اس طرح پھر ہو جائے گا کہ دا اسس the effectiveness of vital therapy as compared to the any intervention or no intervention in patient with cerebral palsy. تو یہاں پہ آپ cerebral palsy کی ٹائپ کو بھی مینشن نہ کریں کہ which type of cerebral palsy and comparison جو ہے اس کے ٹریٹمنٹ کے بھی ذکر نہ کریں، بیکاز کوئی کسی بھی اسٹڈی کے ساتھ اگر کمپیریزن ہو گئی ہے تو ہم جو ہے اس میں یہ لکھیں گے. صحیح. اوکے سر، ٹھیک ہے انشاءاللہ. صحیح. آپ کے پاس آپ کے ساتھ ریکارڈنگ ہم شیئر کر لیں گے. پھر بھی کوئی ایشو ہے تو آپ جو ہے انشاءاللہ ایک اچھی بات یہ رہی گی کہ مجھے نہیں لگتا کہ 12 سے 12 کو ہی آپ کی پروپوزل پریزنٹیشن ہوگی. آپ جو ہے ابھی ہے اس میں 10-12 دن ہے، تو آپ 15-16 کو انشاءاللہ ہوگی. تو اچھی بات یہی رہے گی کہ آپ جو ہے جتنی جلدی ہو سکے ایک پروپوزل رپسا لے کے اور پھر مجھے بھیجیں. آئی ول ریویو دیٹ، اور انشاءاللہ جیسے آپ کی کلاسز شروع ہوں گی تو ہم وہاں پہ بھی جو ہے ایک اینڈ میں پریزنٹیشن یا بیٹھیں گے کہ کیا کیا چیزیں جو ہیں اس میں ہم اور ایڈ کر سکتے ہیں. صحیح. اوکے سر، انشاءاللہ. اوکے، تھینک یو سو اور مچ سر فار اس میں ایتھیکل کنسیڈریشن
अच्छा, एथिकल कंसिडरेशन जो है आप इसमें लिख सकते हैं, बिल्कुल आपकी जो एंड में लिख देते हैं एथिकल कंसिडरेशन। आपकी जो जीसी है, हमारे आईपीएमआर की अपनी एथिकल रिव्यू कमेटी है, तो ड्यूरिंग द जीसी जब आप पैनल बैठेगी जिसके सामने आप अपना प्रेजेंटेशन पेश करेंगे, at the same time they will also check for any unethical या unscientific misconduct देखेंगे। तो वहां पे अगर ऐसी कोई चीज नजर नहीं तो फिर जीसी से अप्रूव हो जाए तो वही जीसी जो है आपको एक एथिकली अप्रूव सर्टिफिकेट भी दे देंगे, जो फर्दर आप किसी भी स्टडी में इसको पब्लिकेशन के लिए फिर आप यूटिलाइज कर सकते हैं। सही है। तो इसमें आप ये लिख सकते हैं कि एथिकली जो है स्टडी एथिकली अप्रूवल जो है हम इंस्टीट्यूशनल एथिकल रिव्यू बोर्ड से लेंगे। आईपीएमआर के अपने रिव्यू बोर्ड है, वहां से जो है हम इस एथिकल रिव्यू जो एक्सेप्टेंस लेटर है, अप्रूवल लेटर है, वो हमेशा ना हमें मिल जाएगा, हम वहां से लेंगे। ओके सर। अच्छा, ओके, सही है। ओके, कोई थैंक यू क्वेश्चन, सर। कोई तो क्वेश्चन तो नहीं यहाँ पे फर्दर ऑब्जेक्टिव में, मेथोडोलॉजी में, डेटा उसमें अच्छा, डेटा कलेक्शन प्रोसीजर में आप लोग ये नहीं लिखे कि डेटा कलेक्शन प्रोसीजर, क्योंकि हम यहाँ पे आप सिंपल लिखे कि स्टेजेस आप कौन से स्टेजेस जो है हम करेंगे। तो यहाँ पे आप फिर नीचे लिख सकते स्टेज 1 हमारा ये होगा, स्टेज 2 पे हमारा ये होगा। मैं आपको खैर एक स्टेप वाइज जो है वो भी देखूंगा कि ऑन द बेस आप क्रोनोलॉजी करिए कि हम पहले क्या करेंगे फिर क्या करेंगे। तो आपको मैं एक पाथवे भी जो है एक इमेज के तौर पर या सिंपल टेक्स्ट मैसेज में मैं आपको ग्रुप में, आपकी जो रिसर्च ग्रुप है उस पर मैं प्रेजेंट करूंगा, तो उसी की बेस, उसी सीक्वेंस से फिर आप लोगों ने यहाँ पे डिटेल लिखनी है। सही है। ओके सर, ठीक है। Okay, thank you so much to all of you. Thank you so much. थैंक यू।